अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू ब्यूटी टिप्स एंड हैक्स। ब्यूटी टिप्स एंड हैक्स में खुश आमदीद। डॉक्टर अब्दुर्रऊफ एक नई रेमेडी के साथ, एक नए नुस्खे के साथ, एक ज़बरदस्त नुस्खे के साथ हाजिर खिदमत हैं। दोस्तों, ये ऐसा नुस्खा है कि कुछ इंसान ऐसे होते हैं, दोस्त ऐसे हैं जो ज़हनी तौर पे मफलूज हो जाते हैं, सामने वाली औरत को देख के ही ज़हनी मरीज़ बन जाते हैं और सोचते हैं कि वो जो है मैं कुछ नहीं कर सकता। अगर आपका ज़हन ही मुतमिन नहीं है सेक्स के हवाले से, बीवी के पास जाने से या किसी के पास जाने से आपका ज़हन ही मुतमिन नहीं है, आप अपने आप को जो है उससे कम तर समझ रहे हैं, तो फिर तो आप चाहे जितनी भी दवाई खा लें, जितने भी नुस्खे खा लें, तो वो किसी काम के नहीं हैं। सबसे पहले आपने ज़हनी तौर पे मजबूत रहना है, लेकिन ज़हनी तौर पे जितनी भी कोशिश की जाए मजबूत होता ही नहीं है बंदा, और जो है वो मज़ीद इसमें उलझन में पड़ता रहता है। तो इसके लिए इसका भी इलाज है। एक ऐसा नुस्खा है, चाहे वो ज़हनी तौर पे है, चाहे वो वैसे ही जिस्मानी तौर पे या जिनसी तौर पे कमज़ोर है, जिस तरह का भी है, तो ये आज जो नुस्खा है उसमें ऐसी जड़ी बूटियाँ शामिल की हैं कि चाहे जैसी भी कमज़ोरी है, जिस तरह से भी है, तो वो ख़त्म होगी इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से। हमारी तो यही दुआ होती है कि हमारा जो भी नुस्खा होता है लोग इसको इस्तेमाल करें, हमारे दोस्त इस्तेमाल करें जो मजबूर हैं और जो हकीमों के सामने जाते हैं और वो उसको लूट लेते हैं और हज़ारों रुपए ले लेते हैं, लेकिन काम नहीं करता नुस्खा, वक्ती तौर पे काम करता है। तो उनके लिए हमारा मकसद ही यही है कि ऐसी टिप्स बताएं कि आप लोग खुद घर में बनाएं और इसको इस्तेमाल करें। वो जो खुद बनाई जाती है उसमें खुद इत्मीदी आती है और खाने का दिल करता है, और वो जो है ना पता होता है कि कौन कौन से अज्जा हमने शामिल किए हैं, और उसमें ये है कि बंदा ज़हनी तौर पे मुतमिन होता है तो दवाई फिर असर करती है। तो अगर आपको एतमाद ही नहीं है किसी पे, या आपको दवाई पे या भरोसा ही नहीं है, तो फिर आप कैसे ठीक होंगे। तो मैं ये आपको चीज़ें इन सब के फंक्शन भी बता देता हूँ, आप इसको घर में बना सकते हैं। सबसे पहले इसके जो अज्जा हैं, मतलब इसका ये है कि शुरू में जवानी में जब 25-26 साल की बंदा की शादी होती है तो बंदा रोज़ जो है वो करता है, हम बिस्तरी करता है, फिर आस्ता आस्ता कम होती जाती है, शहवत नहीं आती, दिल नहीं करता, तो वो कमज़ोरी सी अंदर फील होने लगती है और हफ्ते बाद भी दिल नहीं कर रहा होता। तो ये नुस्खा फ़ौरी तौर पे मुहर्रिक भी है, मुमसिक भी है, और ये जो है टाइमिंग के लिहाज से भी ज़बरदस्त है, मध्यम रवैया को भी गाढ़ा करता है। जितनी भी सेक्सुअल डिसइंफेक्शन है उन सब को ये बेहतरीन कर देगा। मैं आपको इसके अज्जा बता देता हूँ। सबसे पहले इसमें जो है मैं आपको बता रहा हूँ जिनसिंग। जिनसिंग ऐसी जड़ी बूटी है जो रिलैक्सेशन देती है, और ज़हनी तौर पे जो मरीज़ हज़रात हैं उन लोग इसको मेन डिसइंफेक्शन के लिए, सेक्सुअल डिसइंफेक्शन के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर जिनसी कमज़ोरी है मर्दों में ख़ास तौर पे, उनके लिए इस्तेमाल की जाती है। जिनसिंग बहुत पुरानी जड़ी बूटी है, इसको एलोपैथी में भी लोग इसका इस्तेमाल करते हैं और देसी नुस्खा जात में भी इसका इस्तेमाल होता है। उसका ज़्यादा इसका फंक्शन स्पर्म की प्रोडक्शन करता है, स्पर्म में इजाफा लाता है। जो लाइव स्पर्म, एक्टिव स्पर्म होते हैं, जो स्लगिश वो पड़े होते हैं, स्लगिश को ये मोटाइल करता है। मतलब ये स्लगिश का मतलब ये जो मुर्दा नी मुर्दा हालत में होते हैं, कुछ होते हैं मोटाइल होते हैं, कुछ नॉन मोटाइल होते हैं। जो नॉन मोटाइल होते हैं उन स्लगिश में ये मोटाइल लेकर आता है। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी का 70% स्लगिश स्पर्म आ रहे हैं, 30% लाइव आ रहे हैं, तो स्लगिश के अंदर जो है फिर 50% नॉन मोटाइल हैं, तो फिर बच्चा या कंसीव होने में दुश्वारी पेश आती है। तो ये अगर सिर्फ ये जिनसिंग बूटी ही इस्तेमाल की जाए, खाली जिनसिंग बूटी ही जो है स्पर्म में इजाफा करती है, रिलैक्सेशन लेकर आती है, स्ट्रेस को दूर करती है, और जो है इसको डायबिटीज़ शुगर को ट्रीट करती है। ये इसके बहुत सारे फ़ायदे आपने ले लेनी है जिनसिंग। सबसे पहले जिनसिंग इंडियन जिनसिंग भी होती है, ये आप देख लें इस तरह की होती है, इसका बूटी का नाम है जिनसिंग। आप किसी भी पंसारे से ले लेंगे। जिनसिंग, जायफल, सौंठ, ये है जामुन के बीज। जामुन के बीज जो हैं टाइमिंग लाते हैं, ये बंदे को थोड़ा सा ठंडा करते हैं, टाइमिंग लेकर आते हैं। उसके बाद है अक्कर अच्छे वाली, आपको पंसारी जो है वो देगा अक्कर 2 नंबर। इसकी नेमुल बदल जड़ी बूटियाँ बहुत सारी हैं, अक्कर के नाम से दे देते हैं। ये है ओरिजिनल अक्कर, आप इसको देख लें। उसके बाद है जलवत्री, और उसके बाद है स्तावर। सब चीज़ों को हम वज़न ले लेना है। जलवत्री जो है मुहर्रिक है, फ़ौरी तौर पे असर दिखाती है।
اور یہ جنسنگ پاور کے لیے ہے، اس طرح مادہ منویہ کو گاڑھا کرنے کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں۔ یہ جائفل ہے، اور یہ خاص طور پہ جامن کی جو گٹلی ہے یہ ٹائمنگ میں اضافہ کرتی ہیں، اور جنسنگ کے حوالے سے میں نے آپ کو سارا کچھ بتا دیا ہے۔ سونٹ ہیں، یہ ساری چیزیں مین ڈس انفیکشن، سیکشول ڈس انفیکشن کے لیے بہترین اجزاء ہیں۔ آپ ان کا صفوف بنائیں، اور شہد کی مدد سے آپ نے بیر برابر گولیاں بنا لیں، اس کی بیر برابر گولیاں بنا کے ایک جو ہے دودھ کے ساتھ روزانہ استعمال کرنا شروع کر دیں۔ 1 مہینے کا استعمال کریں آپ، انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے دوبارہ کسی قسم کی کمزوری نہیں آئے گی۔ اس ادھر ادھر بھاگنے سے، حکیموں کے پاس جانے سے، ہزاروں روپے خرچ کرنے سے آپ یہ چیزیں بنا لیں۔ اگر جو ہے آپ اس کے اندر کشتہ تانبا سفید جو ہے وہ مسٹ ہے، وہ آپ اس کے اندر ڈالیں۔ تقریباً 2 ماشے آپ اس کے اندر سب کے اندر کشتہ تانبا مکس کر کے جو ہے وہ آپ اس کے اندر ڈال لیں، یا پھر اس کے اندر کستوری اوریجنل خالص جو ہے وہ بھی ڈال سکتے ہیں، یا پھر کشتہ تانبا ڈال کے جو ہے نا اوریجنل 1 نمبر کشتہ تانبا سفید وہ والا ڈال کے آپ مکس کریں، اور شہد میں ایسے جیسے آٹا گوندتے ہیں ایسے بنا کے جب گولی بننے کے برابر ہو جائے تو گولی بنائیں، اور دودھ کے ساتھ اس کو استعمال کریں۔ اللہ کے حکم سے جتنے بھی سیکشول ڈس انفیکشن ہے، سیکشول ڈیزیز ہیں، یا شہوت نہیں آتی، سختی نہیں آتی، خاص طور پہ جو ٹائمنگ نہیں ہے، لوگ شادی کورس کرتے ہیں، ادھر ادھر بھاگتے ہیں، لیکن بالکل بہت سارے مختلف کمپنی ہیں، میں ان کا نام نہیں لوں گا، بہت ساری کمپنیاں جو شادی کورس کروا رہی ہیں اور رزلٹ 0 ہوتا ہے، رزلٹ نہیں دے رہی، تو وہ ہزاروں روپے بھی لے لیتے ہیں۔ تو دوستو ایک زبردست چیز ہے، اچھی چیز ہے، آپ اس کو استعمال کریں۔ یہ ایک قسم کا شادی کورس ہی ہے، بہت سارے لوگوں کو یہ شادی کورس کے طور پہ ہم دیتے ہیں، اور یہ لوگ جو جن کی شادی ہونی ہے، یا خاص طور پہ جن کو شوگر ہے وہ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ جو جنسنگ کا جو میں نے آپ کو بتایا ہے یہ شوگر کو ٹریٹ کرتی ہے، ڈائبٹیز جس طرح کی بھی ڈائبٹیز ہے، میٹابولک ہے، یا ٹائپ اے ہے، ٹائپ بی ہے، جس طرح کی بھی ہے اس کو یہ ٹریٹ کرتی ہے۔ انسولین پروڈکشن میں اضافہ کرتی ہے، سپرم ریلیکسیشن کرتی ہے، ذہنی طور پہ جو بندہ مفلوج ہو چکا ہے اس کو ذہن کو مضبوط بناتی ہے، طاقتور بناتی ہے۔ تو یہ ساری اجزاء ایک ایک کر کے میں اگر اس کے جو ہیں خصوصیات بتاتا رہوں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ تو دوستو اگر آپ چاہتے ہیں اتھینٹک نسخہ جات اور اچھے نسخہ جات چاہتے ہیں، اور کارگر نسخہ ساتھ جو ایسے جو فضول مولی گاجر کے بیج یا اس طرح کے جو چیزیں بتاتے ہیں وہ ان سے لاکھ درجے کروڑوں درجے نسخے بہتر میں دیتا ہوں، اور بہت ہی اچھے ثابت ہوتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں اتھینٹک نسخہ جات کے لیے میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں، میرا نمبر دیا ہوا ہے، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، کسی بھی حوالے سے کوئی چیز پوچھنی ہو آپ کسی بھی وقت پوچھ سکتے ہیں مجھ سے، میں آپ کی ضرور رہنمائی کروں گا۔ اور جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کریں، فیڈ بیک دیں، اور خاص طور پہ جو میرے دوست ہیں جو میرے سبسکرائبر ہیں وہ ضرور فیڈ بیک دیں اس نسخہ کے حوالے سے، اور میں چاہوں گا کہ مزید آپ کی نیکسٹ ویڈیو میں ایک اچھے نسخے کے ساتھ جو ہے حاضر ہوں، اور آپ کی خدمت جتنی مجھ سے ہو سکے میں ضرور کروں گا۔ اب ٹائم بہت کم ہوتا ہے، لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ ہر چیز کلیئر اور واضح ہو جائے۔ اگر آپ کو پرابلم ہو بنانے میں سمجھ نہ آ رہی ہو تو میرا نمبر دیا ہے، آپ مجھ سے بلا جھجک مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔